बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं बात करने लगी हूँ कि पाकिस्तानी ड्रामों की। पाकिस्तानी ड्रामे एक हद तक मैं इन्हें प्रमोट नहीं करना चाह रही, ना मैं करने के हक़ में, लेकिन पाकिस्तानी ड्रामे बहुत ज़्यादा देखे जाते हैं। देखें, ऐसे वाक़यात, ऐसी हिस्ट्री में ऐसे किस्से पड़े हुए हैं जो हम लोगों को दिखा नहीं सकते, दिखाते नहीं हैं। कहते कि हम दिखा नहीं सकते, दिखानी चाहिए। जो देखें, अर्तुगरुल ड्रामा था, फिर उसके बाद उस्मान, उसमें भी इतना कुछ सीखने को था कि अल्लाह ताला की राह में जो इंसान चलता है, जो अदल की राह में निकलता है, ठीक है, जो एक हुक्मरान होता है उसे अदल करना लाजमी होता है। अदल के साथ जो इंसान चलता है वही देर तक हुक्मरान रहता है, ठीक है। वो ड्रामे एक ऐसी हिस्ट्री है कि एक वो हिस्सा है इस्लाम का, एक वो पहचान बन जाती है कि ऐसे भी हुक्मरान थे जो अल्लाह के लिए जद्दोजहद किया करते थे। इसी तरह वो तुर्की के लोगों का जो ईमान लेवल है बहुत अच्छा है, बहुत आला है, ठीक है। आपको मैं एक उस्मान के ही वो नस्ल से है, ठीक है। वो हुक्मरान ठहरे थे, वो तुर्की के हुक्मरान थे, अब्दुल हमीद, ठीक है। ये ड्रामा सीरीज़ भी था, है अभी भी है, कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी मोहब्बत, इतना इश्क करते थे कि उनके रवैये से झलकता था, उनकी ज़ुबान से झलकता था, उनके किरदार से झलकता था और उनके इखलाक से। अब्दुल हमीद जो थे, उन्हें ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक के जो मिंबर हैं, जो मीनार है, मिंबर कह गई, सॉरी, मनार तमील करवाने थे। तो उन्हें वो कहा गया, उन्हें वो काम सौंपा गया। तो उन्होंने कहा कि मैं ये काम किन से करवाऊँ। तो उन्होंने सोचा कि जो मेरे पास ज़्यादातर मज़दूर हैं जो काम करते हैं वो नामुस्लिम हैं, तो नामुस्लिम तो नहीं छू सकते, ये तो बहुत पाक काम है ना, ये मैं नामुस्लिम से नहीं करवा सकता। उन्होंने क्या किया, उन्होंने मुसलमान बच्चे चुने, उनको हिफ्ज़ करवाया, मदरसे में डलवाया, उन्हें हिफ्ज़ करवाया। जब वो हिफ्ज़ कर चुके, इस काबिल हो चुके, तो फिर उनके ज़िम्मे ये काम लगाया कि आपने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मस्जिद के मीनार है वो तमील करने हैं। देखिए, इतना अदब, इतना मोहब्बत, इतने इश्क, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतना ईमान कि नाम मुस्लिम से वो काम नहीं करवाना चाह रहे। उन्होंने वो लड़के गुलाम, वो उनकी एक पहचान बनाई, मुसलमान बनाया, उन्हें कुरान पाक हिफ्ज़ करवाया, फिर उनको हुक्म दिया कि ये काम तुम्हारे है और इस मीनार जो है तमील करने हैं। जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक के जो मस्जिद नबवी के मीनार हैं, वो हिफ्ज़ जो बच्चे थे उन्होंने तमील किया, उनको पाक किया। ये मोहब्बत, ये एहतराम, ये एक ड्रामा है, ठीक है। ये अर्तुगरुल के बेटे आगे उस्मान, उन्होंने की नस्ल से नस्ल जिन्होंने हुक्मरानी की, उनमें से उनकी नस्ल में से एक जो है अब्दुल हमीद नाम है, ये उनकी सीरीज़ है, ये उनका ड्रामा है, ये उनकी स्टोरी है, उनमें से ये चीज़ मिली। देखें, सीखने को क्या मिला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी ज़्यादा मोहब्बत करते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में वो क्या क्या करते थे, सीखने को मिला। अगर हम भी एज़ आ पाकिस्तानी ऐसे ड्रामे बनाएं जिससे हमें सीखने को मिले, एज़ आ हमें मोटिवेशन मिले, एज़ आ सिर्फ इश्कबाजी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अपने दीन के काम के लिए भी कुछ होना चाहिए जिससे हमें सबक मिले, जिससे हमें एज़ आ मोटिवेशन, एज़ आ हमारे जो आने वाली नस्ल को एक
راحت ملے، ایک سوچ ملے جس پر کام ہو۔ اب دیکھیے ترکی والوں نے ایک اور جو ڈرامہ بنایا ہے، صلاح الدین ایوبی۔ صلاح الدین ایوبی ایک اتنا بڑا نام ہے، ایک اتنے بڑی اس کی پہچان ہے ایوبی، کہ اس کی پہچان اور کیسے بنی کہ مسجد اقصیٰ کو فتح کیا اس نے۔ لیکن جب تک اس نے مسجد اقصیٰ فتح نہیں تھی کی، ٹھیک ہے، اس کے راستے میں ایسے ایسے ظالم حکمران آئے، اس نے ان کے ساتھ مقابلہ کیا، لیکن جب وہ مقابلہ کر رہا تھا راستے میں، لیکن اسلام کی راہ پہ چل رہا تھا نا، جو اللہ تعالیٰ نے اسے راستے بتائے، دکھلائے، اسی پر چل رہا تھا۔ پتہ چل رہا تھا کہ جب ایک انسان عدل کے ساتھ چلتا ہے، اللہ کی راہ پہ چلتا ہے، تو راستے میں مشکلات آتی ہیں۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ اگر آپ اللہ کے راستے پہ چل رہے ہوں اور آپ کے راستے میں آزمائش نہ ہو، آزمائش نہ آئے، ایسا ہو نہیں سکتا کہ اللہ آپ کو آزمائے نہ۔ اللہ آپ کو آزماتا ہے کہ میرا بندہ کب تک مخلص رہتا ہے، کب تک صبر پر قائم رہتا ہے، کب تک میرے ساتھ چلتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ اس کا ساتھ نہیں چھوڑتا جب تک وہ قائم رہتے ہیں۔ تو ایسے سیریز بنائیں، ایسے ڈرامے بنائیں جیسے صلاح الدین ایوبی ہے۔ یہ ایک جو ڈرامہ اب پاکستان میں تاریخ کیا جا رہا ہے، دکھایا جا رہا ہے، تو اس سے کیا سیکھنے کو آ رہا ہے کہ فلسطین کو ہم چھوڑ نہیں سکتے۔ فلسطین ہمارا جسم کا ایک حصہ ہے، ہم اس کو نہیں چھوڑ سکتے۔ وہ ہمارا اول قبلہ ہے، قبلہ ہے، پہلا قبلہ ہے ہمارا، ہم اس کو چھوڑ ہی نہیں سکتے۔ وہ ہمارے دلوں میں بستا ہے، وہ جگہ ہمارے دلوں میں کیا، ہماری روح میں بستی ہے۔ مسجد اقصیٰ کو ہم دیکھنے کے لیے ترستے ہیں، مسجد اقصیٰ کی محبت ہے ہمارے دلوں میں، ہمارا ایمان کا حصہ ہے، ہم اس مسجد اقصیٰ کو کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، اس میں مسجد اقصیٰ کے بارے میں جو محبت دکھلائی جا رہی ہے، بتائی جا رہی ہے، اس صلاح الدین ایوبی کو میرا السلام۔ ٹھیک ہے، ہمیں بھی اب اس دور میں صلاح الدین ایوبی چاہیے جو مسجد اقصیٰ کو فتح کرے۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے اپنے اس کام کے لیے بھی اپنے بندے چن رکھے ہوں گے، تو اللہ ان سے کام ضرور لے گا، ضرور اللہ تعالیٰ ان سے کام لے گا، اور صلاح الدین ایوبی جیسے نوجوان اس پاک مسجد اقصیٰ کو فتح کریں گے، بچائیں گے، فلسطین کو بچائیں گے، ظالموں کے ہاتھیں نہیں آنے دیں گے، بچائیں گے۔ اس طرح کے ڈرامے بنائیں نا، پاکستان اس طرح کے ڈرامے بنائے، اس طرح کی سیریز بنائے جس سے ایمان تازہ ہو، جس سے موٹیویشن ملے، جس سے آنے والی نسل کو اپنے دین کے بارے میں پتہ چلے۔ آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، بہت بڑی اتنے واقعات ہیں جو ہم دکھا سکتے ہیں، جی ہم دکھا سکتے ہیں، اپنی حد میں رہ کر وہ چیز دکھائی جائے تو وہ بہت اچھی بن کر، بہت خوبصورت بن کے باہر نکلتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔